बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि कप्तान ने अपोजिशन की चीखें निकलवा दी और बिलावल भुट्टो जरदारी गुस्से से फट पड़े कि फौज और अपोजिशन उनके साथ है और अगर वो चाहें तो अदलिया से इमरान खान को नाअहल करवा सकते हैं और फौज के जरिए इमरान खान को निकलवा सकते हैं। जी हां, ये बड़ा और अहम तरीन इंकशाफ, क्या ये इंकशाफ है, क्या ये राज है या फिर ये एक बड़ बोले की बड़ है, इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन असेंबली के इजलास के हवाले से तफसीलात आपके सामने रखने से पहले आपको यह बताना जरूरी है कि मैं बारहा इस प्लेटफॉर्म पर यह बात आपके सामने अर्ज कर चुका कि यह एसाब की गेम है और पाकिस्तान के अंदर एसाब की गेम के मैदान का इमरान खान सबसे बड़ा खिलाड़ी है। और मैंने आपको यह कहा था कि मैच खत्म होने से पहले इमरान खान इन तमाम रवायती सियासतदानों के और इदारों के अंदर मौजूद शरीफाना सरमायाकारी के चेहरों से नकाब खींच डालेगा और बिल्कुल वो बात दुरुस्त हो रही है और आहिस्ता आहिस्ता मामला उसी जानिब बढ़ रहा है, क्योंकि अब अपोजिशन डेस्परेट हो गई है। इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो ये है जनाब कि कौमी असम्बली का इजलास जो है वो जारी है। सुप्रीम कोर्ट की हदायत के मुताबिक पहले जो है वो कौमी असम्बली का इजलास शुरू हुआ और उसके बाद जब शाह महमूद कुरैशी को पॉइंट ऑफ आर्डर पर बोलने के हवाले से स्पीकर असद कैसर ने कहा तो उस वक्त शोर शराबा हुआ कुछ देर के लिए, फिर कुछ देर उन्होंने बात की, फिर शोर शराबा हुआ तो उसके बाद असद कैसर ने स्पीकर कौमी असम्बली ने इजलास मुलतवी कर दिया। उसके बाद फिर अपोजिशन की उनके साथ मुलाकात हुई, इजलास जो है वो दोबारा शुरू हुआ तो पैनल ऑफ चेयरमैन अमजद न्याजी इस इजलास को हेड कर रहे थे। शाह महमूद कुरैशी ने फिर अपनी तकरीर मुकम्मल की। इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने उनकी किस बात के रिस्पांड में ये सारी बातें क्योंकि शाह महमूद कुरैशी ने बड़े ही ठंडे धीमे मिजाज में एक बड़ी सुलझी हुई शानदार अंदाज में तकरीर की और पाकिस्तान के खिलाफ जो एक साजिश की गई तहरीक अदम एतमाद के हवाले से उसके ताने बाने जो है वो इस कौमी असम्बली हाल के अंदर तमाम अरकान असम्बली के आगे रखे। लेकिन क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी डेस्परेट थे, अपोजिशन डेस्परेट थी, बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से एक गुस्सीला और जज्बाती खिताब किया गया और यही वो मामला था, यही वो वक्त था कि जब गुस्सीले और जज्बाती खिताब के दौरान बिलावल भुट्टो जरदारी कुछ ऐसी बातें कर गए जो कि यकीनन अब सवालिया निशान है और इनके ऊपर आईनी, कानूनी और सियासी माहिरीन बात करते हुए नजर आ रहे हैं। उन्होंने क्या कहा उसकी तफसीलात में जाने से पहले आपको यह बताना जरूरी है कि शाह महमूद कुरैशी के बाद बिलावल भुट्टो ने तकरीर की, उनके बाद फिर साद रफीक ने तकरीर की, फिर असद उमर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से तकरीर की, उसके बाद आसिफ जरदारी ने चंद लम्हे की तकरीर की, फिर मौलाना असद महमूद ने तकरीर की। और जब मैं ये वीडियो आपके सामने पेश कर रहा हूं तो इस वक्त जो है वो शीरी मजारी कौमी असम्बली के इजलास से खिताब कर रही हैं। लेकिन दोस्तों, मामला यूं है कि इस दौरान दो अहम तरीन मामला और भी हुए। एक तो यह कि जब बार बार स्पीकर को यह कहा गया कि वो आज के एजेंडे की जानिब आए तो जिसके जवाब में स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर का यह कहना था कि जी हां जनाब, बिल्कुल हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले को तस्लीम करते हैं और बिल्कुल मनोअन इसके ऊपर अमल भी करेंगे। और लेकिन इन सारी चीजों के बावजूद उनका यह भी कहना था कि पार्लियामेंट के मामलात के अंदर सुप्रीम कोर्ट जो है वो मुदाखलत नहीं कर सकती। खास तौर पे पैनल ऑफ चेयरमैन के तौर पर जब अमजद न्याजी इस इजलास को हेड कर रहे थे तो अहम तरीन बात उन्होंने की, उन्होंने अरकान पार्लियामेंट का, अरकान कौमी असम्बली का हलफ भी उन्होंने पढ़कर सुनाया और उन्होंने कहा कि आर्टिकल 65 के तहत हम इस बात का हलफ लेते हैं कि पार्लियामेंट के रुकन होने के नाते जिस पर हमने हलफ लिया, इसी हलफ के अंदर, इसी आइन के अंदर यह लिखा हुआ है कि पार्लियामेंट के जो मामलात हैं उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट में दाखिलत नहीं कर सकती। जब एक डिबेट शुरू हुई तो फिर असद उमर की जानिब से भी अहम तरीन पॉइंट सामने आया। असद उमर ने यह कहा कि फर्ज कीजिए कि अगर हम इस फैसले को, जो डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी की रूलिंग थी, अगर फर्ज कीजिए वो गलत भी हम कह दें तो आप यह बताइए कि क्या सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ऐसे फैसले नहीं आए कि जिनको आप गलत कहते हैं, जिनको आप गैर आईनी और गैर कानूनी कहते हैं, जैसे कि उन्होंने जुल्फकार अली भुट्टो की फांसी का फैसला जो है वो उसकी मिसाल दी। उन्होंने कहा कि आप इसको जुडिशल मर्डर कहते हैं और तारीख में भी इसको जुडिशल मर्डर के नाम से याद किया जाता है, लेकिन यह बताइए कि क्या सुप्रीम कोर्ट के इस जुडिशल मर्डर के बाद पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान यह काम शुरू कर दे कि आइंदा से वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कहे कि आप जनाब किस वक्त कौन सा केस कब और कैसे सुनेंगे, इसका फैसला सुप्रीम कोर्ट नहीं करेगी बल्कि पाकिस्तानी पार्लियामेंट करेगी। तो यह एक बड़ा ही जबरदस्त और तकनीकी नुक्ता था जिसकी जानिब पहले असद कैसर ने इशारा किया, जिसकी
جانب اس کے بعد امجد خان نیازی نے فیصلہ کیا اور جس کے بعد اس کی جانب اسد عمر نے بھی فیصلہ کیا. لیکن اسی دوران چاہے وہ بلاول بھٹو ہوں, چاہے وہ آصف زرداری ہوں, چاہے وہ خواجہ سعد رفیق ہوں, یا چاہے وہ مولانا اسد محمود ہوں, ان کی جانب سے بار بار ایک ہی بات کی جاتی رہی کہ ووٹنگ کروائی جائے. حالانکہ اس فیصلے کے دوران اس قسم کی جو ہے وہ اس بحث کے دوران یہ خبریں بھی سامنے آئیں کہ حکومت کی جانب سے سپریم کورٹ میں ریویو پٹیشن جو ہے وہ دائر کر دی گئی ہے, جس میں یہ کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ اپنے اس فیصلے کو معطل کرے, کیونکہ آئین کے تحت سپریم کورٹ جو ہے وہ پارلیمنٹ کے معاملات کے اندر مداخلت نہیں کر سکتی. لیکن یہی وہ لمحہ تھا, یہی وہ وقت تھا کہ جب اس معاملے کو دیکھ کر, یہ اعتراض سن کر کے سپریم کورٹ میں ریویو کرنے جا رہی ہے حکومت, اور یہ دیکھ کر کہ آج ووٹنگ کرانا ممکن نہیں ہو سکے گا, بلاول بھٹو زرداری نے بالآخر وہ بات کہہ دی جس کے اوپر کافی عرصے سے گفتگو تو کی جا رہی تھی, لوگ بات بھی کر رہے تھے, لیکن کھل کر کچھ شاید اس طرف اشارہ نہیں کر رہا تھا کہ اگلا پلان کیا ہے, اگلا منصوبہ کیا ہے, اگلا معاملہ کیا ہے. یہ الزام انہوں نے لگایا ہے اداروں کے اوپر, یا اس حوالے سے واقعی کوئی ایسی چیز موجود ہے, اس کی تحقیقات ہونا بہت ضروری ہے. اور اب تو لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ اس کے اوپر بھی بلکہ باقاعدہ طور پر ایک کمیشن بنا کر اس کی انکوائری کرائی جانی چاہیے, کیونکہ بلاول بھٹو کے الفاظ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. بلاول بھٹو نے یہ کہا کہ گیٹ نمبر 4 سے اگر چاہتے تو عمران خان کو ان کے ذریعے حکومت سے نکلوا سکتے تھے. اب گیٹ نمبر 4 سے مراد ان کی یہ تھی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستانی فوج, کیونکہ گیٹ نمبر 4 کا اکثر ذکر شیخ رشید بھی کرتے ہیں, تو اسی پیرائی میں بلاول بھٹو زرداری نے ذکر کیا. لیکن یہ بڑا ہی ایک حیران کن انکشاف تھا, یا راز تھا, یا بڑبولے کی بڑ تھی, جو بھی کچھ تھا, لیکن بہرحال اس نے کئی سوالات ضرور چھوڑ دیے. انہوں نے کہا کہ اگر وہ یہ چاہتے ہیں, کہ اگر وہ یہ چاہیں, ان کے پاس یہ تھا اختیار کہ وہ اگر چاہتے تو عمران خان کو فوج کے ذریعے اقتدار سے نکلوا سکتے تھے. اور اس کے بعد جو انہوں نے بات کی وہ بھی ایک انتہائی خطرناک معاملے کی طرف اشارہ کر رہی ہے. انہوں نے پھر یہ کہا کہ وہ اگر یہ چاہتے تو وہ پاکستانی عدلیہ سے بھی جو ہے وہ عمران خان کو, جی ہاں عمران خان کی بات کروں, کہ وہ اگر چاہتے تو وہ فوج کے ذریعے عمران خان کو اقتدار سے نکلوا سکتے تھے. اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ اگر چاہتے تو وہ جو ہے وہ عدلیہ کے ذریعے عمران خان کو جو ہے وہ نااہل بھی قرار دلوا سکتے تھے. یہ دو اہم ترین باتیں تھی, دو اہم ترین نقطے تھے کہ جس کے بعد اس ساری ڈیبیٹ کا, اس سارے سینیریو کا, اس ساری طریقے عدم اعتماد کا رخ بدل کر رہ گیا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری نے یہ بات کیوں کی, کیسے کی, کیا یہ پاکستانی اداروں کے اوپر ان کا الزام ہے, یا وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ فوج کے پاس جائیں گے تو فوج ان پہ اسماس کرتے ہوئے عمران خان کو اقتدار سے بے دخل کر دے گی, یا وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ سپریم کورٹ جائیں گے تو سپریم کورٹ ان کی بات مان کر عمران خان کو جو ہے وہ حکومت کرنے سے نااہل قرار دے دے گی. یہ انتہائی اہم ترین معاملہ ہے اور اس کے اوپر اب گفتگو بھی ہو رہی ہے. اور بلاول بھٹو زرداری نے یہ بھی بات کی کہ اسٹیبلشمنٹ تقسیم ہے. اب انہیں یہ بات کس نے بتائی کہ اسٹیبلشمنٹ اس سارے معاملے کے اوپر تقسیم ہے؟ یہ تو ہم اس پلیٹ فارم پر آپ کو یہ بار بار بتاتے رہے کہ اپوزیشن کی جانب سے, پی ڈی ایم کی جانب سے, نواز شریف کی جانب سے, پیپلز پارٹی کی جانب سے اور ملا فضل کی جانب سے گزشتہ تقریباً 1 سال سے یہ کوشش کی جا رہی تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو تقسیم کیا جائے, پاکستانی عدلیہ کو تقسیم کیا جائے, اور پاکستانی میڈیا کے ذریعے دباؤ بڑھا کر ملک کے اندر اس قسم کی انارکی پیدا کر دی جائے کہ یا تو ملک کے حالات اس قسم کے ہو جائیں جیسا کہ انہوں نے اشارہ بھی کیا کہ فوج آ کر اقتدار سنبھال لے, یا پھر ملک کے حالات اس قسم کے ہو جائیں کہ کوئی جوڈیشل کو ہو جائے, جس کی جانب بار بار لے کے بھی جا رہے ہیں معاملات, اور یہ بھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ توہین عدالت جو ہے وہ اسد کیسر کی ہو سکتی ہے یا اسپیکر قومی اسمبلی کی ہو سکتی ہے. حالانکہ انہیں یاد کرنا چاہیے کہ اس سے پہلے ماضی میں سپریم کورٹ کا ایک عدالتی حکم ماننے سے ان کے اپنے وزیر اعظم یوسف زائی گیلانی انکار کر چکے, تو ایسی صورت میں بھی ان کے اوپر توہین عدالت لگی اور آج پھر وہ پارلیمان کا حصہ ہیں. یہ ایک اہم ترین معاملہ ہے اور میرے خیال میں اب یہ تحریک عدم اعتماد کا معاملہ تو چل ہی رہا ہے ملک کے اندر, اس اہم ترین معاملے پر ضرور گفتگو ہونی چاہیے. آپ بھی اس کے اوپر فیڈ بیک دیجیے گا کہ بلاول بھٹو زرداری کیسے یہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ وہ فوج کے ذریعے عمران خان کو نکلوا سکتے ہیں اور وہ پاکستانی عدلیہ کے ذریعے عمران خان کو نااہل بھی قرار جو ہے وہ دلوا سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.